कर तो लो। अजीज़ान मिल्लत इस्लामिया, मैं जो बात यहाँ कह रहा हूँ पूरी जिम्मेदारी के साथ और अपने अल्फाज का मैं ज़ामिन हूँ। और ऐसा नहीं है कि जाने के बाद अगर मुनाजरे की नौबत आती है, मुनाजरे की कैफियत बनती है तो मैं नहीं आऊँगा। मौलाना इम्तियाज़ साहब के पास मेरा पर्सनल नंबर है, मैं गैर मुक़ल्लिदों से कहूँगा हजरत से रब्ता कर लें, ये मुझे कांटेक्ट कर लेंगे, मैं इंशाअल्लाह पहुँच जाऊँगा। आपकी जमात में जितने पढ़े लिखे हैं हिंदुस्तान में या सऊदीया में या बैरून ममालिक में, उन सब को आप लेकर आए, बिठाएं। ये फ़कीर हनफी साइल इमाम आज़म तने तनहा मुंबई से आएगा और जिस मसले में आप मुझसे मुनाजरा करना चाहते हैं, जो आपके और हमारे बीच मुख्तलफ़ी है, मुतनाज़ाफ़ी है, इंशाअल्लाह उस पर डिबेट के लिए मैं तैयार हूँ। कुछ लोग बड़े लकी होते हैं, उनका तो सामना हो जाता है। मैं तो यार बिजनेस क्लास का टिकट निकाल के हैदराबाद पहुंचा, फिर भी फकीहुद्दीन साहब तशरीफ नहीं लाए। मैंने फोन पे कहा बोल भाई कहाँ आने का, मैं वहां आ जाता हूँ, अकेला आता हूँ, तब भी नहीं बोले। पुलिस परमिशन और पुलिस प्रोटेक्शन के बिना मुनाजरा नहीं होगा। तो आप यहीं से अंदाजा कर लें कि बड़े बड़े इमामों पर भौंकने वाले ये शरीर लौंडों की हैसियत क्या है। अजीज़ान मिल्लत इस्लामिया, दौर बड़ा आज़ाद मिजाजी का है। लोग नफ्स परस्त हो गए, लोगों का नफ्स मोटा हो गया। जैसे वो हर चीज़ में आसानी चाहते हैं, सफ़र में आसानी चाहते हैं, बातचीत में आसानी चाहते हैं, तो उसी तरह वो चाहते हैं कि दीन में भी कुछ डिस्काउंट मिले, दीन में भी कुछ जो है आसानी हो जाए। तो इस तरह अंग्रेजों ने एक फ़िरका ऐसा भी लॉन्च कर दिया है जो हदीस और कुरान का नाम लेकर दीन में डिस्काउंट कर रहा है। तो सबसे बड़ा डिस्काउंट जो इन्होंने किया वो ये कि जो बरसाहा बरस से हम तकलीद करते आ रहे हैं, जितने लोग बैठे हैं सबको मेरी बात समझ में आनी चाहिए। और मैं चाहता हूं कि जब आप यहाँ से उठें तो आधे मुनाजिर बनकर उठे कि कोई भी गैर मुक़ल्लिद आपके सामने टिकना नहीं चाहिए। तो बातों को अच्छी तरह जहन नशीन कर लें, दिल में उतार लें, जो मैं कह रहा हूं उसे अच्छे से नोट करें। जब अहले हदीस फ़िरका पैदा हुआ, मेरी बात तो यकीनन उन तक पहुंच रही है, करीब ही उनकी मस्जिद है और शायद हल्का लगाकर माँ जमात माँ मौलवी के समात कर रहे होंगे। तो सुनिए, ये भले अपना नाम अहले हदीस इन्होंने रखा हो, लेकिन अल्लाह के इज्जत और जलाल की कसम जमात मुहद्दिसीन से, खिदमात इल्मे हदीस से या जमात अहलुल हदीस से इनका कोई ताल्लुक नहीं है। अहले हदीस ये कोई फ़िरका नहीं है। मैं जिम्मेदारी के साथ और उलमा की मौजूदगी में कह रहा हूँ, अहले हदीस ये कोई फ़िरका नहीं है, अहले कुरान ये कोई फ़िरका नहीं है। ये मुसलमानों के दो इल्मी तबकों का नाम है जिन्होंने खिदमत हदीस की, खिदमत कुरान की। लेकिन शोमिया किस्मत से 15वीं सदी में वो लोग जिनको ठीक से बाप दादाओं के नाम याद नहीं है, जिनको मौसम गर्मा और सर्मा में ढेले लेने की तमीज नहीं है, कितने ढेले लिए जाते हैं, वो अहले हदीस बन रहे हैं, वो अहले हदीस बन रहे हैं। अहले हदीस होने के लिए 1 लाख हदीसें सनदो मतन के साथ याद होना जरूरी है। कितनी हदीस है? 1 लाख। अब जिनका मबलग इल्म टोटल गूगल के ऊपर हो और जो इस्लाम 360 के बिना एक कदम न चलते हो और हदीस भी माशाअल्लाह उर्दू में पढ़ते हैं, बताइए अरबी से बुखारी का नाम तक इनकी पूरी जमात को लेना नहीं आता है और धौस जमात बुखारी में नहीं आया, बुखारी में नहीं देखा। अबे गदहुल लजी खरदिमाग बेदार के बुदन चुगल धामन अखबस नास नुतफे नातकी खारिज बशर वल आदमिया वल इंसानिया वल हैवानिया मजहूल मुतलक जहले मुरक्कब चुगतुल बुखारा। तुमको बुखारी का पूरा नाम आता है बे? बुखारी का पूरा नाम हम ही से सुन लो। ये तो बेवकूफ लौंडे ही कहता हूं मैं इनको, और आज इतना जलील करके जाऊंगा खबीसों को, इतना जलील करके जाऊंगा कि इन्हें अपने पैदा होने पर रोना आएगा। जाहिर सी बात है, जो बड़े बड़े इमामों पर हाथ साफ करे तो उन बड़े बड़े इमामों ने इस गुलाम को मुकर्रर कर रखा है कि इनकी खबर लेता रहे। कैसे आकाओं का बंदा रजा बोल वाले मेरी सरकारों को। अच्छा, नारे ज्यादा नहीं, टाइम कम है। जज्बात को थोड़ा कंट्रोल में करो। और मौलाना इम्तियाज साहब अगर जोरदार निकाबत नहीं करते और ये बच्चा वकार अगर जोरदार खिताबत नहीं करता तो मेरा भी कोई मूड नहीं था तकरीर करने का।
لیکن آپ لوگ بھی بڑی دور سے آئے ماشاءاللہ، جوش جذبے میں بھرے ہوئے ہیں ماشاءاللہ۔ بہرحال عزیزان گرامی وقار، یہ شریر لونڈے جو لائبریریاں سجا کر باقاعدہ کتاب رکھتے ہیں، اور جب کوئی نیا بندہ جاتا ہے تو حیبت کھا لیتا، ہم آئیتے کتابیں، ارے گدھے کے پیٹ میں کتابیں رکھے تو انہیں عالم بنتا کیا رہے؟ دیوانے، ذرا دماغ لگا، خالی الماری میں رکھا ہوا ہے، خود اس کے الماری میں کی ایک کتاب کاٹ کے اس کے سامنے دے، بیٹے پڑھ، دیکھ آگے سے گیلی پیچھے سے پیلی ہو جاتی ہے۔ بخاری میں نہیں دیکھا، بخاری کا پورا نام معلوم ہے رے دیوانے؟ دیکھو بخاری کا پورا نام میرے سے سن، الجامع الصحیح المسند المختصر من امور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وسننہ وایامہ، یہ اس کتاب کا نام ہے، اس کو ہم لوگ بخاری بولتے ہیں۔ امام بخاری اپنے نام سے کتاب لکھیں گے بخاری شریف، یہ تو ہم بولتے ہیں بخاری۔ اب اس کو بیچارے کا پورا مبلغ علم انٹرنیٹ کے اوپر ہے، اسلام 360 کے اندر گپا گپ کاپی پیسٹ مارتا، رپا رپ ہم بولے ابھی کاٹ کے دیتا حدیث، ایک جن میرے کو فون لگا کے کیا بول رہا، رکو اب بھی حدیث کاٹ کے دیتا، گوگل پہ سرچ مار کے حدیث کاٹ رہا۔ میں سوچ رہا ہوں اگر 10-20 دن کے لیے گوگل بند ہو جائے تو بیچارے سب یتیم ہو جائیں گے۔ یہ غیر مقلد نہیں ہے، کس کے مقلد ہے؟ ہاں کس کے؟ گوگل کے۔ اکھیاں بند کر کے گوگل پہ اعتماد کر رہا، اور ہم بول رہے بڑے بڑے اماموں کی مان رہے، بھائی نہیں، ایسا کیسا؟ تحقیق کریں گے، تقلید شرک ہے، حرام ہے، تحقیق کریں گے۔ بہت تحقیق کا کیڑا کاٹ رہا دیکھو، آج ایک ایسی تحقیق دیکھو دے کے جاتا، غیر مقلدوں کا جینا حرام کرو۔ دیکھو غیر مقلد کیا بولتے ہیں، سادہ سمپل بات، ان کا وار کیسے ہوتا؟ شراب خانے میں نہیں جائیں گے، جوا خانے میں نہیں جائیں گے، پان ٹپری پہ نہیں جائیں گے، چائے کی دکان پہ نہیں جائیں گے، بس اسٹینڈ پہ نہیں جائیں گے، جہاں بچے کرکٹ کھیل رہے وہاں نہیں جائیں گے، چلو نماز کو، وہاں جاتے وہ دوسرے والے عقل کے اندھے شکل کے گندے دیو کے بندے، ان کو کھیڑے باڑے میں اللہ کی پولیس بولتے، آئے تو لوگا بھاگتے۔ اللہ کا دین بہت خطرے میں ہے، امت بہت گمت کر رہی کرتے، انہوں بول رہے کہاں میں معلوم ہے نا، بھیڑ کا آ کے لڑا کے جاتے، بولے یو پی بہار والے، ارے وہ آ کے تھانوی کو، گنگوہی کو، نانوتوی کو، امبیڈکر کو برا بولتے، وہ تمہارے گاؤں کے تھے، انہوں آ کے یو پی بہار والوں کو برا بولتے، تمہارے پیٹ میں کیوں دکھ رہا؟ بہرحال مسجد میں آتے، اب آپ نماز پڑھ رہے نا، خشوع کے ساتھ اللہ کے حضور، اس کے پیٹ میں اتنا دکھتا اس کو رہ نہیں جاتا، من شر الوسواس الخناس، یہ 2 ٹانگ کا جانور ان کو وسوسے پیدا کرتا ہے۔ سچی بات بتا رہا ہوں، ایک دم پکی بات، نماز ہوئے بات، میرے ساتھ خود ہی واقعہ پیش آیا، جب نوا پڑھ کے نکلا، یہ بچے کے جیسا میں بھی تھا، ہلکی داڑھی آئی تھی میں مسجد میں گیا نماز پڑھنے، 2-4 لونڈے آئے، ماشاءاللہ میں نے کہا جی کیا ہوا؟ بولے آپ کتنے خوبصورت ہیں۔ تو میں نے کہا اس میں میرا کوئی قصور ہے، میں خوبصورت ہوں؟ نہیں، بولے قصور نہیں، ماشاءاللہ اچھا چہرہ آپ کا، ماشاءاللہ آپ نماز پڑھ رہے ہیں؟ تو میں نے کہا جی ہاں نماز کا وقت تھا تو میں نے پڑھ لیا نماز، کچھ غلط کیا کیا؟ نہیں، بولے بالکل غلط نہیں کیا، لیکن اے کاش آپ کی نماز محمدی نماز ہوتی، مدنی نماز ہوتی، مکی نماز ہوتی، یہ تو کوفہ والی نماز ہے۔ میں نے کہا اچھا، نمازیں بھی الگ شہروں کی الگ ہے کیا؟ کوفہ کی الگ، مدینے کی الگ؟ تو ایک کام کرو، میں بمبئی کا ہوں، مجھ کو بمبئی والے سکھا دو۔ بولے نہیں مولانا، دراصل آپ ابو حنیفہ والی نماز پڑھ رہے ہیں، کوفی والی نماز پڑھ رہے ہیں، اور کوفہ شہر تو غداروں کا شہر ہے، اس طرح کی نماز مت پڑھیے، رسول اللہ والی نماز پڑھیے۔ اور جاہلوں کو کیا پوچھیں گے معلوم؟ آپ حنفی ہے کہ محمدی ہے؟ آپ حنفی ہے کہ محمدی؟ مطلب محمدی الگ ہوتا اور حنفی الگ ہوتا۔ اب ظاہر سی بات ہے، بیچارہ کم پڑھا لکھا مسلمان کیا بولے گا؟ محمدی، لیکن دھوکے میں نہیں آنے۔ کوئی آپ کو کہے آپ اکولوی ہو کہ مہاراشٹرین ہو، دھوکہ سمجھے؟ ارے بے وقوف، جو مہاراشٹرین ہوگا وہی تو اکولوی ہوگا، کوئی یو پی بہار والا اکولوی ہوگا؟
फिर कोई यूपी बिहार वाला औरंगाबादी होगा, जो महाराष्ट्रियन होगा वही औरंगाबादी होगा। तो ये हनफी को मोहम्मदी से लड़वाते हैं, जैसे अकोलवी को महाराष्ट्री से लड़ा दिया। कहना बेवकूफ, जो हनफी है वो लाजिमन मोहम्मदी है, यकीनन मोहम्मदी है। बस अल्लाह दीन भेजने वाला, रसूल दीन लाने वाले, सहाबा की उम्रें जिहाद में गुजरी, दीन फैलाने में गुजरी, लेकिन इस उम्मत के पहले शख्स इमाम आजम अबू हनीफा है, जो दीन लिखने वाले हैं। इस लिखने की निस्बत से, फिक्र की तदवीन की निस्बत से, मजहब को मुदव्वन करने की वजह से इसको मजहबे हनफी कहा जाता है। वरना आज मैं साबित करूंगा कि मजहबे हनफी दर हकीकत मजहबे मोहम्मदी है। आसान सूरत ले लो, अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम के पहले शागिर्द कौन? सहाबा। तमाम सहाबा ने किससे सीखा? रसूलुल्लाह से सीखा। उनमें एक शागिर्द अब्दुल्लाह इब्ने मसऊद है, जलीलुल कद्र आलिम है। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, जिनको कुरान सीखना हो अब्दुल्लाह इब्ने मसऊद से सीखे। ये अब्दुल्लाह इब्ने मसऊद नुजाबा सहाबा में से है, नुक़बा सहाबा में से है, बुजुर्ग सहाबा में से है। जब शहर कूफा की बुनियाद हजरत उमर के इरशाद पर साद इब्न अबी वकास ने रखी, हजरत साद इब्ने अबी वकास ने रखी हिजरी 17 में, तो हजरत उमर ने हुजूर के 2 सहाबा को कूफा में भेजा, अम्मार बिन यासिर को और हजरत अब्दुल्लाह इब्ने मसऊद को, और कहा मैं तुम्हें रसूलुल्लाह के नुजबा सहाबा भेज रहा हूं तुम्हारे बीच में, इनकी पैरवी करना, इनकी इक़्तिदा करना, इनकी बातों को मानना। अब रसूलुल्लाह से इल्म लेकर, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह से इल्म लेकर अब्दुल्लाह इब्ने मसऊद कूफा में आते हैं, मसनदे हदीस सजाते हैं, मसनदे फिक्र सजाते हैं, और लोग पढ़ने के लिए दूर दूर से आ रहे हैं। जब इन्होंने पूरी जिंदगी यहाँ हुजूर का इल्म बांटा, जब इनका विसाल हुआ, तो इनकी गद्दी पे कौन बैठा? याद करो, और याद किए बिना उठो मत। और ये 2 टके के लोग जो अपने आप को बहुत गाढ़ा आइन हा काफ निकाल कर बुकरात बनने की कोशिश करते हैं। सूजा हुआ आदमी सेहतमंद नहीं होता। गुब्बारे में सुई ठोक दो, सारी हवा निकल जाएगी। ज्यादा बुकराती हमारे सामने मत करना बेटा। रसूलुल्लाह से इल्म लेकर आए अब्दुल्लाह इब्ने मसऊद कूफा की सरजमीन पर, और उन्होंने पढ़ाना शुरू किया। जब इनका विसाल हुआ तो उनकी गद्दी पे अलकमा बैठे, ताबई हैं, उनके शागिर्द हैं। जब अलकमा का विसाल हुआ तो इब्राहिम नखई बैठे, वो भी ताबई हैं। जब उनका विसाल हुआ तो हजरत हम्माद बैठे, वो भी ताबई हैं और हजरत इब्राहिम नखई के शागिर्द हैं। जब उनका विसाल हुआ तो उनके शागिर्द हजरत नुअमान इब्ने साबित इब्ने ज़ूता इब्ने माहकूफी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु उस मसनद पे बैठे, और उन्होंने पहले 40 लोगों को इतना पढ़ाया कि पढ़ा के मुस्तहिद किया। जब वो 40 लोग मुस्तहिद हो गए तो असर से मगरिब के बीच में उम्मत के मसाइल हदीस और कुरान से करंट मसाइल और ऐसे उसूल बनाए कि जिन उसूलों की रोशनी में ये उलमा, ये मुफ्तियाने कराम मौजूदा मसाइल को हल करेंगे। 12,93,000 मसाइल मसनदे कूफा पर बैठ के हजरत इमाम आजम अबू हनीफा ने उम्मत मुस्लिमा के हल किए हैं। अब जब हजरत इमाम आजम अबू हनीफा दुनिया से कूच कर गए तो उनकी जगह उनके बताए हुए मसलों को किताबी शक्ल में लिखने वाले, उनके बताए मसलों को महफूज करने वाले मोहम्मद बिन हसन अश्शैबानी रहिमहुल्लाह है। अब आप गौर करें, ये निस्बत कहां से चली? मोहम्मदुर रसूलुल्लाह से। खत्म कहां हुई? मोहम्मद बिन हसन पे। अबे बेवकूफ, फिक़ह हनफी शुरू से मोहम्मदी है और खत्म भी मोहम्मद पर है। बहुत बड़े बुकरात बने फिरते हो, बड़ों की बात मत मानो, इमामों की बात मत मानो, तहकीक करो। तहकीक कौन करेगा? कांदा बटाटा बेचने वाला, खेत में हल चलाने वाला, सुबह उठ के इसको बेचारे को कॉलेज जाने का, कहीं काम पे जाने का, क्लिनिक में कहीं कुछ काम है। साथ छोड़ो, दीन की तहकीक करो। अबे क्या तहकीक करता? तहकीक हो चुकी है, रोटियां पक चुकी है, शराफत से खाने का काम करो। आज मुझे खुद बताओ, एक हदीस की तहकीक करने अगर तुम बैठे 50 साल निकल जाएंगे, एक हदीस की तहकीक नहीं होती। पूरे दिन पे अमल कब करता रे दीवानी?
ایک حدیث کی تحقیق میں 50 سال نکل جائیں گے، پھر بھی کیا گارنٹی کہ تیری تحقیق صحیح؟ ہم کہتے ہیں بڑوں کی بات مانو، یہ کہتا مت مانو، تقلید شرک۔ تقلید کسے کہتے ہیں؟ ہم سب جتنے یہاں بیٹھے ہیں، علماء، فضلاء، جہلاء، آگے والے، پیچھے والے، دائیں والے، بائیں والے، جن کو نہیں سمجھ میں آ رہا وہ بھی اکھا پھاڑ پھاڑ کے دیکھ رہے مولانا کیا بول رہے، انہوں بھی سب ملا کے ہم سب کون ہے بھائی؟ مقلد۔ کون ہے؟ پیچھے والے کیا محقق ہے کہ مجتہد ہے کہ محدث ہے کہ مفسر ہے؟ ارے بولو رے، کیا ڈھٹ لوگ ہے؟ مقلد ہے نا؟ ہاں نہیں تو میں سمجھا مجتہد ہے۔ بتاؤ، یہ آگے بیٹھے والا 10 سال کا بچہ بول رہا مقلد، اس کو کتنا سمجھ میں آ رہا؟ وقت سے پہلے بالغ ہو گیا بیچارہ، جیسے یہ غیر مقلد وقت سے پہلے محدث ہو گئے۔ ہم سب مقلد ہیں۔ مقلد کیوں ہیں؟ ہم تقلید کرتے ہیں۔ میں تقریر نہیں کر رہا ہوں، آپ کو کس نے کہا میں تقریر کر رہا ہوں؟ میں مناظر آدمی ہوں، مدرس آدمی ہوں، مصنف آدمی ہوں، ٹھکائی سینٹر کھولا ہے میں نے، پہلا مالا جن کا خالی رہتا ہے وہاں پہ دماغ بھرتا ہوں میں نے کب کہا میں مقلد؟ تو خامخواہ تاریخ لے کے بلا لیتے آؤ حضرت تقریر کو، چلو اسی بہانے آپ لوگوں سے ملاقات ہوتی، سیکھو رے بھائی، سکھانے کے لیے آیا میں آپ کو۔ ہم مقلد ہیں، ہم تقلید کرتے ہیں، ہمارے مقتدی جن کی ہم تقلید کرتے ہیں 4 امام ہیں، ان میں سب سے بڑے جیسے ہمارے پیر بڑے غوث اعظم، ویسے ہمارے امام بڑے امام اعظم، ان کی ہم تقلید کرتے ہیں۔ تقلید کا معنی ہے، تھوڑی دیر اگر اچھے سے سنیں گے تو انشاءاللہ بہت کچھ ہاتھ آئے گا، آپ بھی مناظر بن جائیں گے۔ تقلید کہتے ہیں دین میں کسی بڑے کی بات کو پوچھنا، اس پر عمل کرنا، دلیل معلوم نہ کرنا۔ دلیل ہے لیکن دلیل معلوم نہیں کرنا۔ مثال کے طور پہ آپ صبح صبح مسجد میں آئے، بنا آواز کے نکلے، وضو ٹوٹا نہیں ٹوٹا، گئے مولانا امتیاز مفتی وقار صاحب کیا مسئلہ ہے ذرا بتاؤ، تو انہوں بتائے بیٹے وضو ٹوٹ گئے۔ آپ بولے میں نے سنا اہل حدیث بول رہے تھے جب تک بم کی طرح نہ پھوٹے وضو نہیں ٹوٹتا، تو انہوں نے کہا بیٹا وہ ان کے مسلک بڑا آسانی والا ہے، نفس پرست لوگ ہیں، بنا آواز کے بھی ٹوٹ جاتے۔ تو آپ مانیں گے کہ منہ زوری کریں گے، منہ کو منہ دیں گے، کہاں لکھے والا بتاؤ، میں کو دیکھنے کا۔ اب انہوں نے خالی عربی کتاب کا نام بتائے تو دیکھتا کیا رہے؟ ہاں علی پہ زبر ہے کہ پیش ہے، دلندر پڑھے آتا تو تو کیا کرتا؟ چپ چاپ مانتا رہے بھائی 18 سال مدرسے میں کھپا، انہوں غلط بولیں گے اور غلط بولیں گے تو یہ بھگتیں گے، میرے کو کیا کرنے کا، میرا کام کیا ان کے پیچھے چلنا۔ اب انہوں کہاں سے بتاتے؟ مذہب حنفی کی کتابوں سے، فقہ کی کتابوں سے، جو انہوں اچھا ان کو نہیں معلوم تو پھر یہ اپنے بڑوں سے پوچھتے ہیں، وہ کتاب میں دیکھتے ہیں۔ ایسا کئی مرتبہ میرے ساتھ معاملہ پیش آتا، لوگ مسئلہ پوچھتے ہیں، ذہن میں نہیں ہوتا، میں اپنے سے بڑے سے رجوع کرتا ہوں، یہی تقلید ہے۔ اب غیر مقلد کہتے ہیں نہیں تحقیق کرو، تقلید مت کرو، تقلید شرک ہے۔ بیٹا اس کارخانے عالم میں جب سے آدمیت کا وجود ہوا ہے، آسمان کا شامیانہ اور زمین کا بچھونا لگا ہے اور چاند و سورج کی قندیلیں روشن ہوئی ہے، تب سے ایسا کوئی دن نہیں گزرا جب تقلید نہ کی جاتی ہو۔ تقلید تو تم بھی ہم سے زیادہ کرتے ہو، ہم سے زیادہ اندھے مقلد تم ہو، لیکن تم تقلید کا پھر بھی انکار کر رہے ہو۔ اچھا تو تقلید نہیں کرتا، اب میں آپ سے ایک بات پوچھنا چاہتا ہوں، 2 لوگوں کی شادی ہوئی میاں بیوی کی، خوش ہیں، ان کے گھر میں اللہ نے اولاد کی برکت دی، اب یہ بچہ پیدا ہو گیا، دھیرے دھیرے یہ توتلا توتلا بولنے لگا، رینگنے لگا، دیوار کے سہارے سے چلنے لگا۔ اب ماں بولتی دیکھ بیٹا انہوں تیرے ابا ہے، یہ تیرے والد محترم ہے۔ اب بچہ اگر پہلے ہی سے غیر مقلدانہ ذہنیت کا ہو، بولے اے اماں یہی میرا باپ ہے، اس کی کیا دلیل ہے؟ ماں کاغذ لا کے دکھاری، ماں کاغذ لا کے دکھاری نکاح کے، میں اس کو کیسے مانوں؟ یہ نکاح کے کاغذ شب زفاف میں اجلے عروسی میں آپ کے بستر پہ تھوڑی تھے، میں آپ کا بیٹا ہوں، اس کی کیا دلیل؟ جتنے اکولا کے غیر مقلد ہیں جو کہتے ہیں تقلید شرک ہے، تحقیق کرنا چاہیے، بیٹے دین پہ بعد میں تحقیق کر، پہلے اپنے نسب پہ تحقیق کر، تو سلیم بھائی کا بیٹا ہے کہ نہیں، کلیم بھائی کا بیٹا ہے کہ نہیں، فلانے کا بیٹا ہے کہ نہیں ہے، تیرے پاس تحقیق ہے، تو نے باپ کی تحقیق کرا نہیں کرا تو ہم تیری بات کیسا مانیں گے؟ پہلے باپ کی تحقیق۔
माँ बोल रही ने बाप, इसमें माँ की तकलीद है ना भाई, और तू तकलीद तो करता नहीं, तकलीद तेरे धर्म में हराम है। तो जितने अकोला के गैर मुकल्लिद है उन्होंने अपने बाप को बाप किस दलील से माना? अब कल अगर सारे गैर मुकल्लिदों का खून उबाल मारे और गए डॉक्टर साहब के पास, अब्बा का ब्लड सैंपल लेके, अपना ब्लड सैंपल लेके, काढ़ो मेरा खून, साबित करो मैं फलाने का हूं कि नहीं। अब डॉक्टर ने बोला है, तो इसमें भी डॉक्टर की तकलीफ है रे दीवाने। शराफत इसी में है, चुपचाप माँ की तकलीफ करके बाप को बाप मान ले, तकलीफ के बिना चारा। अब मेरे पास एक साहब एक बच्चे को लाए, वो बुरे गद का पोटा गुड़गे बराबर का, पढ़ने को आया, मैं बोल रहा पढ़ आली पढ़ बा, बोले ये चालीफ है क्या दलील, ये जमा है क्या दलील, ये है क्या दलील। इसको पहले दिन इस दलील होनी। मैंने कहा आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है, आपको अल्लामा फहामा उसामा ओबामा पजामा माशा अल्लाह, जाइए आप ऐसे ही फतवा दीजिए। नहीं चलता, पढ़ने में उस्ताद की तकलीफ, बाप को बाप मानने में माँ की तकलीफ। किसी दफ्तर में काम करते, कौन से भी टाइम आते जाते नहीं, वहाँ एक बॉस होता है, टाइमिंग फिक्स है, आपको आना है, जाना है, एंट्री करना है, उसकी इताअत करना है। अब मुझे बताओ, कल को आपका पेट दुखे तो मौलाना इम्तियाज साहब बाबा आदमी है, रूहानी इलाज करते हैं, जिस्मानी इलाज नहीं करते हैं। यकीनन इनके पास जाना ज्यादती है, आपको डॉक्टर के पास जाना चाहिए। कोई रूहानी मसला है तब इनके पास आना चाहिए। आपको घर बनाना है तो मुफ्ती साहब के पास नहीं जाएंगे, उसके माहिरीन के पास जाएंगे। जरा सोचिए, दुनिया में हर फील्ड के माहिरीन है, हर शोबे के एक्सपर्ट है। ऐसा हो सकता है कि ये दीन जो अल्लाह का दीन है, जो आखिरुल अंबिया का दीन है, जो सुबह क़यामत तक रहने वाला दीन है, इसके कोई एक्सपर्ट ना हो। हर ऐरा गैरा नत्तू खैरा जिसको ठीक से उर्दू तक बोलनी ना आती हो, ये बेवकूफ लोग दीन की तहकीक करेंगे, ये बेवकूफ लोग दीन की तहकीक करेंगे। तो कहते हैं भाई कल बयान सुन के आपको कहेंगे मौलाना ने बताई नहीं तकलीद का मादा क्या है, तकलीद बना किससे है अरबी जुबान में। तो तू कल पूछेगा, मैं आज ही बता के जाता, मेरे लोगों को सिखा के जाता, उतनी नौबत नहीं आन देता मैं। सीखने वाले हो, सीखने का मूड है, बस सीखो। तकलीद बना है अरबी में क़िलादा से, किससे? क़िलादा का माना है पट्टा, क़िलादा दर गर्दने बस्तन, यानी किसी का पट्टा गले में डालना। लेकिन ये पट्टे का माना जो है तब करेंगे जब वो जानवर के गले में डाला जाए, जब इंसान के गले में डाला जाए तो उसे हार का माना किया जाएगा। जैसे हजरत आयशा का जब हार घुमा तो हदीस में क़िलादा का लफ्ज है। अब ये बोलते हैं पट्टा डाले, मुफ्ती साहब आपको जानवर बना कर गए, आप कुत्ते हैं। अरे हम कुत्ते नहीं बोलना, लेकिन मुफ्ती साहब कुत्ते पकड़ने वाली गाड़ी लेके आके और जितने गैर मुकल्लिद है सबको भर के लेके जाते, और पट्टा दिखा हनफियत का, शाफियत का, मालिकियत का, हम्बलियत का छोड़ देते, और जो रिकामा भोगता उसको उठा के अंदर डाल देते। हाँ, फलक को पड़ा कभी दिल जलों से काम नहीं, जला के खाक न कर दूं तो कलीम नाम नहीं। वो किसने तो वो बोला था ये शेर बोलना करके, और मैंने भी उसको बोला था बदले में नारा लगाना, सुन्नियों ने शेर पाला कलीम हल्की मुंबई में। लगाओ रे भाई, सुन्नियों ने शेर पाला, सुन्नियों ने शेर पाला, सुन्नियों ने शेर पाला। अज़ीज़ाने मिल्लत इस्लामिया, अब देखो ये लफ्ज जो क़िलादा और वो भी किसी ऐरे गैरे जानवर नहीं, मुहतरम जानवर के गले में डाला जाता है। सूरह माइदा की आयत है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तुहिल्लू शाइरल्लाहि वला शहरल हराम वलल हदिया वलल क़लाइद। क़लाइद यानी वो जानवर जो हरम की नियाज के लिए भेजे जाते थे, उनके बाल नहीं काटने, उनका दूध नहीं धोना है, उन पर सवारी नहीं करना। मुहतरम जानवर के गले में पट्टा डाला जाता। कुत्ते और सूअर को क़िलादा डालकर मुक़ल्लिद नहीं बनाया जाता।
जाता, मुकल्लिद वही बनेगा जो मोहतरम है। अब आइए हदीस से दलील दो। हदीस वाले हैं ना जी, बहुत हदीस लगती है इनको। सही मिशकात की हदीस है, अल्लाह के नबी ने फरमाया तलबुल इल्म फरीज़तुन अला कुल्लि मुस्लिम व मुस्लिमा, इल्म का चाहना हर मुसलमान मर्द और औरत पर फर्ज है। वाज़िउल इल्म इंदा गैर अहलिही का मुकल्लिदिल खनाज़ीर, अल्लाह के नबी फरमाते हैं किसी सूअर को मुकल्लिद मत बनाओ, उसके गले में हीरे और जवाहरात का हार डालना, उसे इल्म सिखाना, उसके गले में हीरे और जवाहरात का हार डालना है, लिहाजा वो इस लायक नहीं है कि मुकल्लिद बने। मुकल्लिद कौन बनेगा? मोहतरम लोग बनेंगे। कौन बनेंगे? जानवर नहीं बन सकते। हमको जानवर बोलता, सारी आदत तो तेरे अंदर है जानवर वाली। गधे को देखो, चुपचाप चारा खाते रहते, जैसे उसके पीठ पे 50 किलो गेहूं की बोरी डालो, फट से टांगे चीर लेता, बीच में से कुर्बानी का दुम्बा निकल जाता। इन्हें दिन भर सीधा चलता, मस्जिद में आया जैसी नमाज का बोझा इसके ऊपर पड़ा कि ऐसे टांगा चीर लेता। जहां 25 लोग खड़े हैं, अगर ये 10 आ जाए तो 11वें की गुंजाइश नहीं। तो कौन है रे जानवर? तुम क्या हम? अच्छा, गधे के पीठ पे 100 किलो गेहूं की बोरी रखो, दूसरा पसारा रखो, चुपचाप जुगाली करते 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 जाता बेचारा, लेकिन जैसे ही छटाक भर रुमाल सिर पे रखो, फाट से फेंक देता हो। बर्दाश्त नहीं हुई। जरा गैर मुकल्लिद को टोपी पहना के देखो रे भाई। हदीस में नहीं है, हदीस में। अम्मा क्या मखरज करता, हमने सऊदिया में नहीं देखा, जहां से दीन आया है। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। बताइए, तो सारी आदतें तो आपके अंदर है। और लो, तुम्हारा जानवर होना तो हदीस से साबित है। जितने मुसलमान यहाँ बैठे हैं, दूरों दराज से आए हैं, बहुत दूर दूर से भी लोग, हत्ता के भुसावल से भी बयान सुनने आए। ईमानदारी से बताना, तुम्हारे मोहल्ले का जो इमाम रखा हुआ है मस्जिद के अंदर, इस इमाम की तकर्रुरी अल्लाह ने की है या रसूलुल्लाह ने की है या जमात सहाबा ने इसका सिलेक्शन किया है? नहीं नहीं। आप कहेंगे मौलाना हमारे यहाँ इमाम आए थे, कमेटी ने उनका टेस्ट लिया। जी हाँ, आजकल कमेटी वाले इमाम को बीच में बिठा के चारों तरफ से राउंड मार के ये ठेकेदार साहब ऐसा पांव पे पांव रख के बैठ के आलिम का इंटरव्यू लेते। आगे बात हो जाता, दलिंदर आलिम का इंटरव्यू लेता, बहुत मारना ऐसे सदरों को। खैर, आलिम के इंटरव्यू के लिए आलिम को बुलाया करो, खुद मुखराती करके मत बैठा करो इंटरव्यू लेने के लिए। 12 इमाम का इंटरव्यू हो गया, अभी इमाम का सिलेक्शन हो गया, वो मुसल्ला इमामत पर है और इसकी इमामत को कभी भी खतरा है। ऐसा भी हो सकता है सदर साहब का पारा फिर गया तो मगरिब से पहले। मैंने बहुत गांव इमामत करा, खेड़े पाड़े में इमामत करा। वो निसार बच्चा आए वाला नांदुरे का, उसको पूछो, मेरी इमामत कभी कभी 2 ही दिन की थी। वैसे मैं जलाली आदमी, मेरे को बर्दाश्त नहीं होती हक बोलने के मामले में। एक सदर ने बोला, बहुत माशाल्लाह खूबसूरत भी, आपका बयान भी अच्छा होता, 3,500 देता, जरा हल्का बोलते जाओ। मैं बोला, मैं तेरे को 5,000 देता, मेरा बेट पकड़ के चल। फिर अल्लाह ने फिर मुझसे सरकार ताजु शरिया के तुफैल इतना नवाजा, अब जरूरत ही नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। बहरहाल अब इमाम का सिलेक्शन हो गया, इमाम मुसल्ला इमामत पर है, वो नमाज पढ़ा रहा है, आप भी चले गए। अचानक आपको कुरान की आयत याद आ गई, फस्तबिकुल खैरात, नेकियों में आगे बढ़ो। इमाम साहब क़याम में है, आप रुकू में गए, बुरा करे नहीं, कुरान का हुक्म है नेकियों में आगे बढ़ो। उन्हों रुकू में थे, आप सजदे में चले गए, बुरा करे नहीं करे, कुरान का हुक्म है फस्तबिकुल खैरात। लेकिन इन्हें जो बोलता, नहीं मौलाना ऐसा कैसा, नेकियों में आगे बढ़ने का इतलाक यहाँ थोड़ी होगा। हदीस में है, जो इमाम पर सबकत करे उम्मीद है कि रब ताला उसे गधे की शक्ल में उठाएगा। अल्लाहु अकबर कबीरा। मैं सोच रहा हूँ कि जिस इमाम को मोहल्ले के लोगों ने इमामत पर रखा है और जिसकी इमामत पर 24 घंटा खतरा मंडलाता रहता है, उस
امام سے آگے بڑھنے والا قیامت کے اس امام سے آگے بڑھنے والا گدھے کی شکل میں اٹھایا جائے گا۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ جو امام اعظم ابو حنیفہ ہجری 80 میں پیدا ہوئے اور 40 سال صحابہ کا زمانہ پایا، تابعین سے علم حاصل کیا، صحابہ سے حدیثیں لی ہے، جنہوں نے 45 سال عشاء کی وضو سے فجر کی نماز پڑھی ہے، جنہوں نے پوری زندگی دن بھر روزہ رکھا ہے، جنہوں نے قرآن و حدیث سے 12,93,000 مسائل نکالے ہیں، جنہوں نے 55 حج ادا فرمایا ہے، جنہوں نے خانہ کعبہ میں ایک پیر پر کھڑے ہو کر پورے قرآن کی تلاوت کی ہے، جنہوں نے جیل کے اندر کئی قرآن کریم پڑھے ہوں جہاں آپ کی وفات ہونے والی ہے، اور ہر رمضان میں جو 61 قرآن کریم ختم کرتا ہے، وہ امام اعظم ابو حنیفہ جب روضہ رسول پر حاضر ہوئے اور عرض کیا اے رسولوں کے امام آپ پر سلام ہو، قبر انور سے جواب آتی ہے اے مسلمانوں کے امام تم پر بھی سلام ہو۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ جس امام کو اللہ و رسول نے امام بنایا ہے اس کی مخالفت کرنے والے کس صورت میں اٹھائے جائیں گے، ذرا غور کیجیے۔ یہ غیر مقلد ہمارا آپ کا مخالف نہیں ہے۔ کس کا مخالف ہے؟ امام اعظم ابو حنیفہ کی در حقیقت مخالفت یہ نبی کی مخالفت ہے۔ اچھا ان سے ایک بات پوچھو، کچھ آتا جاتا نہیں، خالی گاڑا عین قاف ہاں نکالتے ہیں زور دے کے حلق میں، اور چند مطلب کی حدیثیں رٹ لیتے ہیں، دوسرے ٹاپک پہ بات کرو تو دماغ خراب ہو جائیں گا، بول نہیں پائیں گے، گونگے ہو جائیں گے۔ جی ہاں، ان سے ذرا پوچھیے کہ بھائی امام اعظم کی تقلید یعنی کسی کی بات دین میں بڑے کی آنکھ موند کر ماننا، تحقیق نہیں کرنا، دلیل تلاش کرنے کی کوشش نہیں کرنا۔ اب میں کو ایک بات بتاؤ، ظاہر سی بات ہے کہ جہاں سب اندھے ہوں وہاں اگر کوئی آنکھ والا راستہ بتا رہا تو لوگ اسی کے پیچھے چلیں گے۔ دین کے معاملے میں ہم لوگ اندھے ہیں، امام اعظم آنکھ والے ہیں، اس لیے ہماری تقلید اندھی تقلید ہے کیونکہ ہم اندھے ہیں۔ لیکن تو بھی اندھا، تیرا امام توصیف الشیطان، میراج ربانی، جلال الدین، فصیح الدین، وہ ڈاکٹر فیض اور جتنے بھی یہ عمران برادر ہے، جوکر نائک ہے، یہ جتنے ہیں یہ سب اندھے ہیں، یہ سب اندھے ہیں، ان میں سے کوئی بھی آنکھ والا نہیں ہے۔ اور امام اعظم الحمدللہ آنکھ والے ہیں، عہد صحابہ کے آدمی ہے، قرآن و حدیث۔ بھائی صاحب ویڈیو کیوں بنا رہے ہیں؟ ویڈیو ہاں ڈپارٹمنٹ سے درود پاک پڑھیں، اللہم صلی علی نبینا و حبیبنا مولانا محمد وعلی آلہ وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ۔ ہاں زندگی نے وفا کی، انشاءاللہ پھر کبھی آنے کا موقع رہا، مسجد میں تقریر ہوئی تو انشاءاللہ اپنی گفتگو میں آگے بڑھاؤں گا۔ ابھی گفتگو تو بس شروع ہی ہوئی تھی، باتیں تو بہت کچھ کرنی تھی۔ جاتے جاتے میری دو گزارش ہے آپ سے، میں بچوں سے گزارش کروں گا آپ پیچھے کی طرف کھڑے رہیں۔ جاتے جاتے ہمارے دو اسکینر ہیں، ایک تنظیم سنی جمعیت الاحناف کا اسکینر ہے، اس پر آپ آن لائن پیمنٹ کر سکتے ہیں، جائیے پیچھے آپ بھی جائیے، آن لائن پیمنٹ کریں۔ بامبے میں خانقاہ حنفیہ تعمیر ہو رہی ہے بہت بڑے پیمانے پہ، 2.5-3 کروڑ کا بجٹ ہے، جہاں پر 10 شعبوں میں دین کا کام ہوگا، اور خاص طور سے 9 فارغین کو علم مناظرہ سکھایا جائے گا۔ تو جن کے پاس ابھی پیسے نہیں ہے فوٹو کھینچ کر رکھ لیں، رمضان کریم میں دیگر موقعوں پر تعاون کریں۔ اور دوسرا اسکینر ہے ہمارے چینل سے جڑنے کا، گوگل کیمرے سے آپ اسکین کریں، لنک آئیں گی، لنک پہ کلک کریں اور آپ ہمارے واٹس ایپ چینل سے جڑ جائیں۔ اور جن کے پاس کیش پیسہ ہے بچے وہاں جھولی لے کر کھڑے رہیں گے، میں گزارش کروں گا ضرور تعاون کریں، دینی کاموں میں مدد کیا کریں تاکہ علماء کرام بڑھ چڑھ کر دین کا کام کریں۔ باتیں تو بہت کرنی تھی، موقع اس کی اجازت نہیں دیتا، زندگی نے وفا کی، پھر کبھی آنا ہوا انشاءاللہ آگے کی بات میں کروں گا۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے، شاید کہ اتر جائے تیرے دل میں میری بات، انداز بیاں گرچہ بہت شوق نہیں، وما علینا الا البلاغ۔